अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, 3 टॉप स्टोरीज हैं जिनके ऊपर आज बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब को जो सजा हुई है, उसके ऊपर रात को जो पाकिस्तान का डिजिटल मीडिया है वो मुख्तलिफ बातें करता रहा है, लेकिन अब BBC की भी एक रिपोर्ट आ चुकी है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा, अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब का जो 9 साल का बेटा है उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और तीसरी बात करेंगे, कारी जवार बहादुर एक मरतबा फिर तहरीक लबैक पाकिस्तान के हक में खुलकर बोले हैं। ये 3 हमारे आज के मौजू होंगे। खबरों में मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। दूसरा ये कि कमेंट जरूर कर दिया करें ताकि आपकी राय हम तक पहुंच सके। 2 दोस्तों ने आज कमेंट किए हैं, जिनमें से एक दोस्त ने बताया कि सर वीडियो बहुत लंबी होती है, थोड़ी शॉर्ट कर लिया करें। दूसरा जो कमेंट था वो एक दोस्त का था जिन्होंने बताया कि सर आपकी आवाज़ साफ सुनाई नहीं देती। कमेंट तो और बहुत थे, लेकिन ये मेरे लिए थे कि मुझे इनके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, तो मैं कोशिश करूंगा कि आज मेरी आवाज़ आप तक ठीक पहुंचे और वीडियो भी शॉर्ट हो, ज़्यादा लंबी ना बने। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब का मैंने सुबह सबसे पहले मैंने ही वीडियो बताकर आप लोगों को बताया था कि उनका 9 साल का बेटा कसूर से गिरफ्तार हो गया है। महज इसलिए गिरफ्तार किया गया है ताकि अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब के ऊपर प्रेशर डाला जाए और उनको मजबूर किया जाए कि वो या अपनी गिरफ्तारी दे दें या तहरीक लबैक पाकिस्तान से लाताल्लुकी का ऐलान कर दें। वाज़ेह रहे, इससे पहले भी काफ़ी मरतबा अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब के घर पर छापे मारे जा चुके हैं और उनके घर को मसमार भी किया गया है, लेकिन अल्लामा फारूकुल हसन कादरी साहब हक और सच के साथ डटे हुए हैं और तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, टूट नहीं रहे इदारों से। इसलिए बार बार उनके घर छापे मारे जाते हैं, उनको जो है उनकी चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाता है, उनके बेटे को गिरफ्तार किया जाता है, कभी उनके घर को गिराया जाता है। ये ओछे हथकंडे हमेशा गवर्नमेंट जो है अपने सियासी मुखालफिन पर इस्तेमाल करती है और आज भी उन्होंने इसी का मुजाहरा किया है। नाज़रीन, अगली बात करते हैं सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब को जो सजा सुना दी गई है, उसमें ARY न्यूज ने रात को बताया था कि जी 10 साल की सजा हुई है, जबकि जियो ने बाद में बताया कि जी 35.5 साल की सजा हुई है और 6 लाख जुर्माना भी आयद किया गया है। अब लगता यही है कि पाकिस्तान का जो डिजिटल मीडिया है ये भी जहनी मरीज बन चुका है। हुकूमती अहकामात मान मानकर ये जहनी मर्ज में मुब्तला हो चुका है। इनकी एक बात सामने नहीं आती। एक चैनल 10 साल सजा बता रहा है, दूसरा 35.5 साल। समझ नहीं आ रही कि कौन सी खबर ठीक है, लेकिन बिलाकर हमें BBC ने वाजे कर दिया कि सब खबरें झूठ है। जो मेरी खबर है ये तस्दीक शुदा है और ये सही है और इसमें कोई सेंसरशिप नहीं है। मैं एक आजाद इदारा हूं, मैं जो रिपोर्ट दे रहा हूं वो ठीक है। नाजरीन, आपने देखा होगा कि पिछले 2 महीने से जैसे ही सानिया मुरीद के हुआ है, जो हमारा डिजिटल मीडिया है, बिल्कुल तहरीक लबैक के जो मुरीद के का सानिया है, इस पर उन्होंने एक लफ्ज भी नहीं बोला और ना ही उन्होंने जो है किसी शोधा के बारे में बात की है, ना ही मिसिंग पर्सन्स के बारे में बात की है। यहाँ तक कि जो उनके कायदीन पिछले 2 महीने से स्क्रीन से गायब है, उनके बारे में भी एक मरतबा भी पाकिस्तान के डिजिटल मीडिया ने सवाल नहीं उठाया कि इतने बड़े पार्टी के लीडरान आखिर कहां पर हैं। लगता ऐसे ही है कि इस मीडिया को सांप सूंघ गया हुआ है। और जैसे ही कल ज़हीरुल हसन शाह साहब को सजा सुनाई गई तो फौरन ही ये मीडिया बोल पड़ा है और अपनी जो सरकार है उनके बताए हुए यानी कि ये खबर पर फौरन ही नशरियात स्पेशल और ब्रेकिंग न्यूज देना शुरू कर दी। लेकिन उसमें भी यही लग रहा था
کہ یہ کسی ذہنی مریض کی طرح جو ہے وہ یہ چلا رہے ہیں خبریں، ایک آزادانہ خبریں نہیں چلا رہے ہیں۔ ناظرین، بی بی سی نے سید ظہیر الحسن شاہ صاحب پر ایک رپورٹ شائع کی ہے جس کے مطابق سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھمکانے اور مذہبی منافرت پھیلانے پر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کو 35.5 سال کی سزا سنا دی گئی ہے۔ لاہور میں انسداد دہشت گردی کی عدالت نے سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کو جو ہے چیف جسٹس کو دھمکانے، سابقہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دھمکانے اور مذہبی منافرت پھیلانے پر پولیس والوں کو دیگر الزامات ثابت ہونے پر مجموعی طور پر 35.5 سال قید بامشقت اور 6 لاکھ جرمانے کی سزا سنا دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ ان کو سزا 1997 کے دہشت گردی ایکٹ کے تحت سنائی گئی ہے اور ظہیر الحسن شاہ صاحب کے خلاف مقدمہ جولائی 2024 میں لاہور کے تھانہ گجر سنگھ میں دائر کیا گیا تھا۔ مقدمے کی FIR کے مطابق سپریم کورٹ کے سابقہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف لوگوں کو اشتعال دلانے کی کوشش، مذہبی منافرت پھیلانے، فساد پھیلانے، عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی دفعات کے ساتھ ساتھ اعلیٰ عدالت کو دھمکی اور کار سرکار میں مداخلت اور قانون کی انجام دہی میں رکاوٹ ڈالنے کی دفعات بھی شامل ہیں۔ واضح رہے ظہیر الحسن شاہ پر 7(1)(b) کے تحت 10 سال ان کو قید کی سزا سنائی گئی ہے اور 2 لاکھ جرمانہ، اور دفعہ 7(g) کے تحت 5 برس کی قید اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا بھی سنائی گئی ہے، اور دہشت گردی ایکٹ 11W 1997 کے تحت 5 سال قید اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا بھی سنائی گئی ہے، اور دفعہ 505 کے تحت 7 سال قید کی سزا بھی سنائی گئی ہے اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا بھی سنائی گئی ہے، اور دفعہ 117 کے تحت 3 سال قید اور دفعہ 188 کے تحت 6 مہینے کی سزا سنائی گئی ہے۔ جیل حکام کے مطابق یہ جتنی بھی سزائیں ہیں سب ایک دفعہ ہی اسٹارٹ ہوں گی، یعنی کہ جتنی سزائیں ہیں یہ ایک ہی دن سے اسٹارٹ ہوں گی، یعنی کہ جو 15 سال سزا سنائی گئی ہے وہ بھی آج سے شروع ہوگی، جو 7 سال سنائی گئی ہے وہ بھی آج سے شروع ہوگی، اور جو 5 سال سنائی گئی ہے وہ بھی آج سے ہوگی۔ تو مجموعی طور پر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کو 10 سال سزا کاٹنی پڑے گی دن رات ملا کے، یعنی کہ یہ 10 سال بنتی ہے مجموعی طور پر جو کہ ان کو کاٹنی پڑے گی۔ ناظرین، مین اسٹریم میڈیا بالکل تحریک لبیک کے حوالے سے خاموش ہے اور کوئی بھی خبر شائع نہیں کر رہا، لیکن اس خبر پر زور دے رہا ہے کل سے، جبکہ اس کے اوپر کسی بھی بڑے اینکر کا بھی موقف نہیں لیا گیا، نہ ہی کسی سیاستدان کا موقف لیا گیا ہے۔ ظاہر ہے وہ لیں گے، لیکن تحریک لبیک کا جو ثانیہ مرید کے ہوا ہے اس پر لب کشائی کرنے کی جو ڈیجیٹل میڈیا ہے اس کو اجازت نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے، تو وہ کیسے بول سکتے ہیں؟ یہ سب یزیدی میڈیا ہے جو کہ اپنے ڈر اور خاموشی کی وجہ سے چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ کہیں ہمارا چینل نہ بند ہو جائے، کہیں ہمارے اشتہار نہ بند ہو جائیں۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف۔ اس ٹائم تک جب سے ثانیہ مرید کے ہوا ہے کوئی بھی بڑا عالم دین یا بڑا علماء یا بڑا سیاسی کارکن تحریک لبیک کے حق میں اتنا کھل کر نہیں بولا جتنا قاری زوار بہادر بولے ہیں۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی جرأت اور بہادری کو۔ وہ کہتے ہیں کہ لبیک والے جیل میں بند ہیں، کیوں ہیں؟ یہ اس نے گورنمنٹ سے پوچھا ہے کہ لبیک والے جیل میں بند ہیں تو کیوں ہیں؟ کوئی پتہ نہیں کیوں بند ہیں۔ کیا سب کے سب جلوس میں تھے؟ کہتا ہے سب کے سب جلوس میں نہیں تھے، کچھ لوگ گھروں سے بھی اٹھائے گئے ہیں اور ان لوگوں کو بھی جیلوں میں بند کیا گیا ہے۔
अफसर से पूछते हैं तो वो कहता है हमें नहीं पता, जज से पूछते हैं तो वो कहता है हमें नहीं पता। तो फिर हम कहते हैं कि जब आप लोगों को पता ही नहीं है तो फिर इनको छोड़ दो, को क्यों कैद में डाला हुआ है, लेकिन ये छोड़ते भी नहीं है। आइए मैं आप लोगों को कारी जवार बहादुर की वो वीडियो सुनवाता हूं। वाले अंदर हैं, क्यों हैं कोई पता नहीं। जो बंदे पकड़े हैं कुछ तो चलें जुलूस में होंगे, कुछ घरों से उठाए हैं, और उनको जेलों में क्यों बंद किया हुआ है, क्या वजह है जी। वो अफसर कहता मुझे पता नहीं, जज कहता मुझे पता नहीं, तो हम कहते हैं फिर छोड़ दो भाई, मजलूमों को क्यों पकड़ा हुआ। कहते हैं छोड़ भी नहीं सकते। अजीब तमाशा, ऐसा कभी नहीं देखा था। और इस्लाम की तारीख में तो खलीफा राशिद को अदालत में पेश होते हुए देखा।